99% लोग नमाज असर सही तरीके से अदा नहीं करते। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नमाज असर गलत पढ़ता है उसके घर में गुर्बत के ढेर लग जाते हैं और वो कभी दिल से गुर्बत से नहीं निकल पाता। अफसोस, हम रोज नमाज पढ़ते हैं मगर तरीका नहीं जानते। आइए जानते हैं नमाज असर का मुकम्मल और सही तरीका। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, अक्सर लोग नमाज असर को सही तरीके से अदा नहीं करते। जी हाँ, तहकीक के मुताबिक 99% लोग असर की नमाज में ऐसी गलतियां करते हैं जिनका उन्हें अंदाजा भी नहीं होता। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स असर की नमाज सही तरीके से अदा करे उसके तमाम पिछले गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। जो असर की नमाज को जाया करता है या गलत तरीके से पढ़ता है उसके रिज्क में तंगी आ जाती है। गुर्बत, परेशानी और मोहताजी उसका पीछा नहीं छोड़ती। कितने ही घरों में बेबरकती बस असर की कोताही की वजह से है। क्या आप वाकई असर सही पढ़ रहे हैं? आज की वीडियो में हम सीखेंगे असर की नमाज का वो मुकम्मल मसनून तरीका जिससे न सिर्फ गुनाह मुआफ होते हैं बल्कि रिज्क के दरवाजे भी खुलते हैं। एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा जाद भाई और दामाद हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और अपनी बेटी हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर तशरीफ लाए। रात का वक्त था, दोनों मियाँ बीवी आराम कर रहे थे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे पर खड़े होकर आवाज दी, ऐ अली, ऐ फातिमा, क्या तुम दोनों नमाज नहीं पढ़ोगे? हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी जाने अल्लाह ताला के हाथ में हैं। जब अल्लाह ताला चाहेगा हमें जगा देगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए और वहां से लौट गए, लेकिन दिल में मोहब्बत के साथ नसीहत छोड़ गए। जाते जाते हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पांव जमीन पर मारा और फरमाया, इंसान सबसे ज्यादा झगड़ालू है। सहाबा ने बयान किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज ऐसा था कि गुस्से में भी शफकत और नरमी झलकती थी। उनकी जुबान मुबारक पर कोई सख्त बात नहीं आती थी बल्कि अंदाज ही नसीहत का होता था। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को ये अल्फाज ऐसी मोहब्बत के साथ पहुँचे कि वो जिंदगी भर के लिए सबक बन गए। अगली सुबह जब हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उठे तो उनके दिल में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज की गूंज बाकी थी और वो बार बार कहते रहे, वाकई इंसान झगड़ालू है, लेकिन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज कैसा प्यारा था। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उसके बाद कभी असर की नमाज में सुस्ती नहीं की। ये वाकई हमें बताता है कि असर की नमाज के लिए बेदारी कितनी अहम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी नरमी और मोहब्बत से अपने अहले बैत को भी नसीहत फरमाया करते थे। एक मर्तबा नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज के बाद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि आज रात एक अजीब बात हुई, क्या तुम में से किसी ने ख्वाब देखा है? सहाबा कराम ने अर्ज किया, नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में दो फरिश्तों को देखा जो मेरे पास आए और उन्होंने कहा, आओ हम तुम्हें एक मंजर दिखाते हैं। फिर वो मुझे लेकर चले और मैंने ऐसे मनाजिर देखे जो दिल को दहला देने वाले थे, लेकिन उन सब के दरमियान एक मंजर ऐसा था जो मेरे दिल में उतर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने एक शख्स को देखा जो अपने सर पर पत्थर मार रहा था और जब वो पत्थर लगता तो उसका सर फट जाता और फिर दोबारा जुड़ जाता और फिर वो शख्स दोबारा उसे पत्थर मारता
اس اذیت ناک منظر کو دیکھ کر میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے اور اسے یہ عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو فرشتوں نے جواب دیا، یہ وہ شخص ہے جو قرآن پاک پڑھا کرتا تھا لیکن اس پر عمل نہیں کرتا تھا اور نماز عصر کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ یہ وہ شخص ہے جو عصر کے وقت اٹھتا نہیں تھا اور سوتا رہتا تھا، اسے رب کی پکار سنائی نہیں دیتی تھی۔ یہ وہ بد نصیب ہے جو دنیا کی نیند کو آخرت کی نجات پر ترجیح دیتا تھا۔ اور ایک اور موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عصر اور عشاء کی نماز باجماعت پڑھتا ہے وہ گویا ساری رات اللہ پاک کی عبادت میں مشغول رہا، اسے اس کا پورا اجر ملتا ہے۔ یار یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ صرف 2 نمازیں باجماعت پڑھنے سے ایسا اثر جیسے پوری رات جاگ کر عبادت کی ہو۔ اور وہ پھر صحابی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جن کی آذان سے مدینہ جاگتا تھا، جب وہ اذان دیتے تو صحابہ کی آنکھیں کھل جاتی تھیں اور وہ مسجد کی طرف دوڑ پڑتے تھے۔ حضرت بلال عصر کے وقت اذان دیتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک چمکنے لگتا، خوشی سے پر نور ہو جاتا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ اب میرے امتی اٹھیں گے، اب وہ رب کے دربار میں حاضر ہوں گے۔ وہ اذان ایسی ہوتی تھی جو دلوں کو جگا دیتی تھی، روحوں کو بیدار کر دیتی تھی۔ ایک دفعہ ایک نوجوان صحابی مسجد میں عصر کے لیے نہ آیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی غیر موجودگی کو محسوس فرمایا اور نماز کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھ، فلاں کہاں ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ وہ بیمار ہے اور کمزور ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اگر وہ 2 آدمیوں کے سہارے بھی چل سکتا ہو تو بھی اسے مسجد آنا چاہیے۔ سبحان اللہ، اتنی تاکید کے بیماری اور کمزوری کے باوجود بھی عصر کی نماز کو مسجد میں باجماعت ادا کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ نماز عصر دین اسلام کا وہ روشن آغاز ہے جو بندے کے دن کو نور سے بھر دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب ساری دنیا نیند کی آغوش میں ہوتی ہے اور ایک مومن رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ خود اپنے بندوں پر نظر رحمت فرماتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس رات اور دن کے فرشتے آتے ہیں اور وہ عصر اور فجر کی نمازوں پر جمع ہوتے ہیں، پھر وہ فرشتے جنہوں نے رات تمہارے ساتھ گزاری تھی اوپر چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ سب خود جانتا ہے کہ تم نے میرے بندے کو کس حال میں چھوڑا۔ وہ کہتے ہیں ہم انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑ کر آئے اور نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ اے وہ لوگوں جو عصر کی نماز نیند میں ڈوبے رہتے ہو، تمہاری نیند تمہیں کیا دے سکتی ہے؟ آئیے جانتے ہیں نماز عصر کا مکمل صحیح مسنون طریقہ کیا ہے۔ عصر کی نماز 4 رکعت فرض ہوتی ہے۔ سب سے پہلے نیت کریں میں 4 رکعت فرض نماز عصر کی اللہ کے لیے پڑھتا ہوں، کعبہ شریف کی طرف رخ کر کے پڑھتا ہوں، پھر تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کریں۔ پہلی رکعت میں ثنا، سورۃ الفاتحہ اور کوئی دوسری سورہ پڑھیں، پھر رکوع اور 2 سجدے کریں۔ دوسری رکعت بھی اسی طرح پڑھ کر قاعدہ التحیات پڑھیں، پھر تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھیں، آخر میں قاعدہ میں التحیات و درود ابراہیمی اور دعا پڑھ کر سلام پھیر دیں۔ دعا یعنی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ۔ اگر آپ اس طریقے سے نماز ادا کریں گے تو انشاءاللہ رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو قیامت کے دن نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔